खुशखबरी YouTube चैनल को देखने और पसंद करने के लिए हम आपके बेहद मशहूर हैं। 2023 का सूरज चढ़ने वाला है। खुदावंद एक और नए साल का इजाफा हम सबों की जिंदगियों में करने वाला है। लिहाजा नए साल के तलक से एक इंतहाई अहम और सबक आमोज कलाम आपकी खिदमत में हाजिर है और मुझे इस बात की कवी उम्मीद है कि आप इस कलाम को सुनने के बाद जरूर बरकत भी पाएंगे और फिर इस कलाम को अपनी जिंदगियों में लागू भी करेंगे। खुदावंद आपको बहुत बरकत अता करे। कलाम शुरू करने से कबल मेरी आपसे एक मौतबाना गुजारिश है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें, इस वीडियो को लाइक भी करें और इसको दूसरों के साथ शेयर भी करें। आज खुदावंद के कलाम मुकद्दस में से नए साल के तलक से एक खूबसूरत कलाम को एक तमसील को ये तमसील और कलाम हमें खुदावंद के कलाम मुकद्दस में से लूका की अंजील और उसके बाद में पाप के ऊपर मिलता है। एक बहुत ही खूबसूरत तमसील जो खुदावंद यीशु मसीह ने एक इंतहाई अहम मौके पे करी। शायद मुझे उम्मीद है कि ये साल का आखिरी महीना होगा, साल के आखिरी दिन होंगे जब खुदावंद यीशु मसीह ने ये अहम पैगाम अपने दोस्तों के साथ, अपने शागिर्दों के साथ शेयर किया। आइए हम देखें लूका की अंजील और उसका 12वां बाब और उसकी 16वीं आयत। और उसने उनसे एक तमसील कही कि किसी दौलतमंद की जमीन में बड़ी फसल है। बस वो अपने दिल में सोच कर कहने लगा, मैं क्या करूं, क्योंकि मेरे यहाँ जगह नहीं जहां अपनी पैदावार भर रखूं। उसने कहा, मैं यूं करूंगा कि अपनी कोठरियां ढाकर उनसे बड़ी बनाऊंगा और मैं अपना सारा अनाज और माल भर रखूंगा और अपनी जान से कहूंगा, ऐ जान, तेरे पास बहुत बरसों के लिए बहुत सा जमा है, चैन कर, खा पी, खुश है। मगर खुदा ने उससे कहा, ऐ नादान, इसी रात तेरी जान तुझसे तलब कर ली जाएगी। बस जो कुछ तूने तैयार किया है वो किसका होगा। ऐसा ही वो शख्स है जो अपने लिए खजाना जमा करता है और खुदावंद के नजदीक दौलतमंद है। खुदावंद के कलाम का पढ़ा जाना हम सबों के लिए, सुनने वालों के लिए बरकत का बायस है। जी हाँ, इस कलाम के अंदर एक ऐसे दौलतमंद की तफसील बयान की गई है जिसको बेवकूफ या नादान दौलतमंद कहा। और कलाम के अंदर लिखा है कि ये दौलतमंद शख्स अपनी जिंदगी के मंसूबों के तलक से पूरी तरह नाकाम हो। इसने जो इरादे और जो मंसूबे बनाए थे, ये नादान दौलतमंद आदमी उन तमाम तर मंसूबों में फेल हो गया। खुदावंद के कलाम मुकद्दस के अंदर खुदावंद यीशु मसीह ने इस खूबसूरत तमसील को बयान किया है ताकि ये तमसील मेरे लिए और आपकी जिंदगियों के लिए अहम हो सके। हम इन तमसील के अंदर से अपने लिए और अपनी जिंदगियों के लिए अहम असबाब को तलाश कर सके। इस तमसील के अंदर एक दौलतमंद के बारे में बताया गया कि एक साल ऐसा हुआ कि उसकी बहुत फसल हुई और उस फसल के बायस उसको ढेरों पैदावार भी मिली। अब इस माल ने, इस दौलत ने, इस पैदावार ने उसके लिए एक समस्या खड़ी कर दी। एक मसला उसे दरपेश आ गया कि अब मैं इतनी ज्यादा दौलत को, इतनी ज्यादा पैदावार को, इतने ज्यादा माल को मैं किस तरह संभालूं। बड़ी अहम और सीखने वाली बात है दौलत का ना होना, गरीबी, तंगी, मोहताजी, ये भी अपने अंदर एक अहम मसला है, बल्कि बहुत सारे मसाइल की जड़ है। और इसी तरह ये भी अपने दिल में जरूर ख्याल रखिएगा कि दौलत भी इंसान के लिए बहुत से मसाइल पैदा कर देती है, उसे बहुत सारी परेशानियों में गिरफ्तार कर देती है, उसके लिए बहुत बड़ा अजाब ले आती है। जैसा कि इस शख्स के साथ हुआ, इसको बहुत ज्यादा पैदावार मिली, बहुत सा माल इसको हासिल हुआ और इस पैदावार ने, इस माल ने, इस दौलत ने, इस अनाज की फरावानी ने इस आदमी को एक मुसीबत, एक परेशानी में, एक टेंशन में डाल दिया।
اس لیے خداوند کا بندہ سلیمان خداوند سے ایک بڑی ہی خوبصورت درخواست کرتا ہے۔ وہ درخواست کرتا ہے، اے خداوند نہ ہی تو مجھے اتنا کنگال کر اور نہ ہی مجھے اتنا دولت مند بنا کہ مبادا میں تجھے بھول جاؤں، میں ناکام اور فیل ہو جاؤں۔ اس لیے جو میانہ روی ہے یہ انتہائی اچھی چیز ہے اور اس کی درخواست جو ہے خداوند سے کرتے رہنا چاہیے۔ آئے ہم سلیمان بادشاہ کی اس خوبصورت درخواست کو، التجا کو خداوند کے کلام مقدس میں سن پڑھیں۔ انسان کی کتاب اور اس کا 30واں باب 7ویں آیت سے، میں نے تجھ سے 2 باتوں کی درخواست کی ہے، میرے مرنے سے پہلے ان کو مجھ سے دریغ نہ کر۔ اول بطالت اور دروگوئی کو مجھ سے دور کر دے اور مجھ کو نہ کنگال کر نہ دولت مند بنا۔ خداوند کا بندہ سلیمان یہ 2 باتوں کی درخواست کرتا ہے، بطالت کو مجھ سے دور کر دے اور دوسری بات وہ کہہ رہا ہے، خداوند نہ مجھے کنگال کر اور نہ مجھے تو دولت مند بنا، بلکہ مجھے میری ضرورت کے مطابق روزی دے۔ ایسا نہ ہو کہ میں سیر ہو کر انکار کروں اور کہوں کہ خداوند کون ہے، یا مبادا محتاج ہو کر چوری کروں اور اپنے خدا کے نام کی تکفیر کروں۔ وہ ان دونوں حالتوں کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ یقیناً یہ دونوں حالتیں، چاہے امیری ہے غریبی ہے، یہ انسان کے لیے مسائل کریٹ کر دیتی ہے، پریشانی لاحق کر دیتی ہے۔ اس لیے خداوند کا بندہ سلیمان خداوند سے یہ خوبصورت التجا اور دعا کر رہا ہے، اے خداوند نہ تو مجھے اتنا کنگال کر اور نہ مجھے اتنا دولت مند بنا کہ میں تیری انکاری کر دوں اور میں تیری نام کروں۔ اس دولت مند کے ساتھ ایک بڑا مسئلہ پیش ہے، دولت کی فراوانی ہے، مال پیداوار اس سال بہت ہے اور یہ شخص اپنے اس مال کو محفوظ کرنا چاہتا ہے، اسے ذخیرہ کرنا چاہتا ہے اور یقیناً یہ اس کی پرسنل ول ہے۔ اگر خداوند نے اسے دولت دی ہے، برکت دی ہے، اس کو دنیاوی نعمتوں سے خدا نے معمور کیا ہے، تو اب اس کی یہ ول ہے کہ اپنی اس دولت کو، پیداوار کو یہ محفوظ کرے۔ لہذا یہ شخص جو ہے اپنی پیداوار کو محفوظ کرنے کے لیے ایک پلان تیار کرتا ہے، ایک منصوبہ ڈیزائن کرتا ہے کہ میں ایسا کروں گا کہ جو میری پرانی کوٹھریاں، گودام جو ہیں، میں ان کو گرا دوں گا اور میں پھر ان کی جگہ نئے جو گودام، کوٹھریاں جو بڑی ہیں، ان کو ری بلڈ کروں گا اور میں اپنا پورے کا پورا مال جو ہے، اپنی جو پیداوار ہے، اناج جو ہے، میں ان کوٹھریوں کے اندر بھروں گا۔ یقیناً یہ اس کی ذاتی مرضی پر موقوف ہے کہ اسے دولت ملی ہے، برکت ملی ہے اور یہ کس طرح اس کو محفوظ کرتا ہے۔ لہذا یہ شخص منصوبہ تیار کرتا ہے، یہ شخص ایک پلان ڈیزائن کرتا ہے کہ میں پرانی کوٹھریوں کو گرا دوں گا اور اس کی جگہ میں نہیں بناؤں گا۔ اس کے اندر بڑی خوبصورت آگے سیکھنے والی بات ہے کہ اس شخص نے منصوبہ تو تیار کیا، اس شخص نے ارادہ تو تیار کیا، اس شخص نے اپنے اس اناج کو محفوظ کرنے کے لیے ایک جو پلان ہے وہ تو بنایا، مگر یہ دولت مند جو آدمی ہے یہ اپنے ان تمام منصوبوں میں، اپنے ارادوں میں پوری طرح فیل ہو گیا، ناکام ہو گیا۔ اور صرف یہ فیل اور ناکام ہی نہیں ہوا، کلام خداوند کے اندر لکھا ہے کہ اس کو مہلت ہی نہ ملی کہ یہ اس اگلے دن کو دیکھ سکے، یہ اس نئے سال کے اندر داخل ہو سکے، اس کی زندگی میں ایک اور نئے سال کا اضافہ ہو سکے۔ جیسے یہ شخص منصوبہ تیار کرتا ہے، ارادہ تیار کرتا ہے، ایک پلان ڈیزائن کرتا ہے نئی کوٹھریوں کو اور نئے جو گودام ہیں ان کو بنانے کے لیے، نئے ذخیرہ خانوں کو تیار کرنے کے لیے، تو کلام کے اندر لکھا ہے خداوند کی طرف سے اسے پیغام جو ہے وہ موصول ہوتا ہے، اور پیغام جو ہے وہ یہ ہے کہ اے نادان، اسی رات تیری جو جان ہے تجھ سے طلب کر لی جائے گی، جو کچھ تو نے تیار کیا ہے وہ کس کا ہوگا۔ ایسے یہ شخص
منصوبہ تیار کرتا ہے، پلان تیار کرتا ہے، خداوند کی طرف سے اسے پیغام بھی ملتا ہے اور اسے مخاطب کر کے کہا گیا ہے، اے نادان، اے احمق، اے بے وقوف انسان، اسی رات جو تیری جان ہے تو اسے طلب کر لی جائے گی، اور تیرا مال جو تو نے جمع کیا ہے، ذخیرہ کر رہا ہے، پھر وہ کس کا ہو۔ اس ساری کی ساری تمثیل کا ٹرننگ پوائنٹ اب یہ ہے، جو بات سیکھنے والی ہے، جو بات انتہائی اہم اور خاص ہے، اور اس تمثیل کے اندر بطور سبق رکھ دی گئی ہے، ایک خیال کے طور پہ اس کے اندر موجود ہے کہ یہ شخص اپنے منصوبے کے اندر، یہ شخص اپنے اس سارے کے سارے ارادے کے اندر کیوں فیل ہو، کیوں ناکام ہو، اور کیوں اس کی جو جان ہے، اس کی جو زندگی ہے، اس سے لے لی گئی، کیوں اس کی زندگی میں نئے سال کا اضافہ ہی نہ ہو، کیوں یہ اگلی صبح کو، اگلے دن کو دیکھ ہی نہ پائے۔ آئیں خداوند کے کلام میں سے اس میں چھپے ہوئے موجود جو بید ہیں، راز ہیں، ان کو جاننے کی کوشش کریں۔ میرے نزدیک پہلی اور خاص اہم بات جو اس شخص کی ناکامی کے اندر موجود ہے وہ یہ ہے کہ اس کو خداوند نے برکت دی ہے، اس کو خداوند نے دنیاوی نعمت عطا کی ہے، بہت سا مال اور مال کی فراوانی اسے میسر ہوئی ہے، مگر اس کے سارے منصوبے کے اندر خداوند کے لیے کچھ نہیں تھا۔ اس نے اپنے پورے کے پورے منصوبے کے اندر خداوند اپنے خدا کو یاد نہیں رکھا۔ اس کی برکت کے اندر، اس کی دولت کے اندر، اس کی پیداوار کے اندر، اس کی زندگی کے اندر، اس کے منصوبے اور اس کے ارادے کے اندر جو کچھ اس نے تیار کیا ہے، تشکیل دیا ہے، اس کے اندر خدا موجود نہیں ہے۔ اس کے منصوبے کے اندر خداوند کی مرضی شامل نہیں ہے، شکر گزاری نہیں ہے۔ اس نے خداوند کی اس ساری برکت کے لیے خدا کی شکر گزاری نہیں کی، اور اس نے اتنے بڑے حصے کے اندر خداوند کے معمولی سے حصے کا بھی ذکر نہیں کیا۔ اور تیسری اہم اور خاص جو بات ہے وہ یہ ہے کہ اس شخص نے خداوند کی نسبت اپنی دولت پر زیادہ گھمنڈ کیا ہے، اس نے اپنی دولت پر شیخی ماری ہے، اور اس نے اپنی زندگی کی برکتوں کو خدا کے ساتھ جوڑنے کی بجائے اپنی دولت سے جوڑ دیا ہے۔ اس کا ارادہ تھا، اس کا خیال تھا کہ شاید جو دنیاوی برکت ہے، دنیاوی مال جو ہے، دولت ہے، انسان کی پوری جو خوشی ہے، شادمانی ہے، وہ اسی دولت سے جڑی ہے۔ لہٰذا یہ اپنی دولت کے تعلق سے ایک بڑا گھمنڈ کرتا ہے، یہ خیال کرتا ہے، اور اپنے آپ سے یہ ایک سوال کرتا ہے، اپنی زندگی سے سوال کرتا ہے، اور یہ شخص کہتا ہے کہ اے جان، تیرے پاس بہت سے برسوں کے لیے بہت سا مال جمع ہے۔ اب یہ اپنے آپ سے سوال کر رہا ہے، اس لیے کہ اس کو اپنی دولت پر گھمنڈ ہے، ناز ہے، فخر ہے کہ جو میری دولت ہے وہ مجھے زندگی دے سکتی ہے، وہ میرے لیے خوشی اور شادمانی پیدا کر سکتی ہے۔ اس لیے اپنے آپ سے کہتا ہے کہ اے میری جان، تیرے پاس بہت سے برسوں کے لیے بہت کچھ ہے، چین کر، آرام کر۔ وہ چین کو، آرام کو، سکون کو، تسلی کو اپنی دنیاوی برکت سے جوڑ رہا ہے کہ شاید جو دنیاوی برکت ہے، دولت جو ہے، یہ میرے لیے سکھ، چین اور شانتی پیدا کر سکتی ہے۔ زندگی کی شاید برکتیں جو ہیں، زندگی کی جو راحت ہے، وہ دولت کے ساتھ جڑی ہوئی۔ یہ شخص کا خام خیال تھا کہ شاید ایسا ہے۔ اب یہ کہتا ہے کھا پی اور خوش رہ۔ اب یہ خوشی کو، شادمانی کو بھی برکت کے ساتھ جوڑ رہا ہے۔ شاید میرے پاس بہت سا مال ہے، دولت ہے، جائیداد ہے، اس لیے اب مجھے خداوند کی ضرورت نہیں۔
ये अपनी जिंदगी की जरूरतों में से खुदावंद को निकाल देगा। अब ये खुदावंद के बगैर जिंदगी गुजारना चाहता है, इसे अपनी दौलत पर फख्र है। और चौथी जो अहम बात है, इसकी जिंदगी के अंदर लालच हमें दिखाई दे रहा है। इसकी जिंदगी के अंदर खुद गर्जी हमें नजर आ रही है, और ये खुद गर्जी इसकी बातों के अंदर झलक रही है। मंसूबे तो ये शख्स तैयार करता है, इरादा तो बना रहा है, मगर लालच और खुद गर्जी के बायस ये अपने मंसूबों में फेल हो जाता है, नाकाम हो जाता है। इसे जो दौलत है शायद इसलिए भी दी गई थी, इसकी आजमाइश के लिए, इसके इम्तिहान के लिए, कि अपनी उस दी गई दौलत के अंदर ये गरीबों, मोहताजों, जरूरतमंदों और बेवाओं के हिस्से को भी निकाल सके। मगर ये शख्स अपनी उस बड़ी दौलत में से, उस बड़े जखीरा खाने में से, उस दौलत के बड़े अंबार में से एक फूटी कौड़ी तक भी जरूरतमंदों के लिए ना निकाल सका। इसने सारी की सारी दौलत को अपनी ऐश, अपनी जाती ख्वाहिश और अपनी जिंदगी से जोड़ दिया। याद रखिए, हम अपने मंसूबों में अक्सर औकात फेल हो जाते हैं। बड़ी दौलत और बड़ी बरकत पाने के बावजूद भी हमें खुशियां मुयस्सर नहीं होती, हम लंबी जिंदगी नहीं पा सकते, इसलिए कि अपने उस हिस्से में से हम खुदावंद के हिस्से को नहीं निकालते। और वो बड़ा हिस्सा जो खुदावंद हमें दूसरों के लिए भी देता है, जरूरतमंदों के लिए भी देता है, हम उनकी जरूरतों को नजरअंदाज कर देते हैं, हम उनकी जरूरतों को अपनी ख्वाहिशों के पीछे दबा देते हैं। इसलिए शायद ये शख्स जो है, इसको बेवकूफ कहा गया है। इसने अपनी जिंदगी के उन कामों, उन मंसूबों में, अपनी इस दौलत के अंदर खुदावंद को हिस्सेदार, खुदावंद को साझेदार नहीं बनाया, खुदावंद को उस दौलत में शामिल नहीं किया। इसलिए शायद ये शख्स बुरी तरह और जो मंसूबे इसने बनाए थे, इसको इस बात की मोहलत, इसको एक दिन की मोहलत तक न मिली कि ये उन सारे मंसूबों को जो इसने बनाए थे, सोच रखे थे, ये उनको बयान बेटों और बेटियों, ये पैगाम मेरे लिए और आपके लिए भी इंतहाई अहम है। नए साल का आगाज होने वाला है। कुछ दिनों बाद हम नए साल में सभी दाखिल होंगे। मेरे और आपकी जिंदगी के अंदर बहुत से ऐसे मंसूबे हैं जो मैंने अपनी जिंदगी के लिए, अपने बच्चों या अपने खानदानों के लिए बना रखे। याद रखिए, अपने उन मंसूबों के अंदर खुदावंद को याद करना शुरू करें, अपने मंसूबों के अंदर खुदावंद की मर्जी की तलाश शुरू करें। और अगर आपको खुदावंद की तरफ से बरकत मिली हुई है, अगर खुदावंद ने आपको रूहानी नेमतों से माला माल किया है, तो अपने उस हिस्से के अंदर खुदावंद के हिस्से को निकालना शुरू करें। याद रखिए, लंबी उम्र और लंबी उम्र की जो बरकत है, वो इस खूबसूरत चीज से जुड़ी है। जब आप अपने हिस्से को खुदावंद के लिए निकालते हैं, जब आप खुदावंद के कामों में शामिल होते हैं, जब आप खुदावंद के कामों के लिए अपनी दौलत को खर्च करना शुरू करते हैं, जब आप इंजील की वुसअत के लिए अपने आप को पेश करते हैं, जब आप खुदावंद के कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं, तो इससे आपकी जिंदगी के दिनों में इजाफा हो जाता है। आपकी जिंदगी की मोहलत जो है वो बढ़ जाती है और खुदावंद आपको जिंदगी की नींद से आसूदा करता है। आपकी लंबी ये पैगाम मेरे लिए और आपके लिए इंतहाई अहम है। नया साल शुरू होने वाला है। आए इस बेवकूफ दौलतमंद आदमी के किरदार को सामने रखते हुए नए साल के लिए मंसूबे बनाएं, ताकि हम सब मिलकर अपने आने वाले मंसूबों में खूब कामयाब हों और बरकत पा सकें। खुदावंद आपको इस ख्याल के वसीले से